बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको मरियम औरंगजेब की तरफ से गंदी ज़बान इस्तेमाल करने पर, इलेक्शन कमीशन की खिदमात पर इरशाद भट्टी का दिलचस्प तबसरा, मरियम सफदर के वायरल क्लिप, मरियम औरंगजेब और इलेक्शन पर। जो आदमी पाकिस्तान आने के लिए तैयार नहीं है उसको इलेक्शन लड़ने की बात कर रहे हैं मियां साहब। आप पाकिस्तान लड़ना चाहता देना बल्कि चुंझ भी ना होने देना। जरा सहाफियों और सियासतदानों के दिलचस्प तबसरे दिखाएंगे। इमरान खान के बयान के मुसद्दका इतलात हैं। हुकूमत ईद की छुट्टियों में ज़मान पार्क में ऑपरेशन करेगी। इस पर नून लीगी मरियम सफदर की कनीज मरियम औरंगजेब का ये ट्वीट देखें। कहा, तुम्हें क्या प्रॉब्लम है? तुम्हारे पास छुपने के लिए चारपाई भी है और मुंह पर पहनने के लिए कनस्तर भी। याद रखें, कनीजों के अंदर ये सारी गिलाजत बड़ी मरियम की तरफ से भरी जाती है। ऐसे जुमले सबसे पहले मरियम सफदर बोलती है कि इमरान खान रात को जिस्म पर तेल लगाकर सोता है, चारपाई के नीचे छुप जाता है और इमरान खान को नशई कहकर पुकारती है। और फिर ये जुमले मरियम के नौकर और कनीजें इस्तेमाल करती हैं। हकीकत क्या है ये आप खुद चेक कर लें। जब सबूत मांगा जाए और इस एक फिट के गिलास की हकीकत पूछी जाए तो मुंह की लस्सी ऐसे बन जाती है। ये क्लिप देखें। खान साहब के लिए नशाई का लफ्ज इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। आपके पास कोई सबूत है? ड्रग एडिक्ट के मेरे पास सबूत क्या, पूरी दुनिया को पता है भाई। मुझे नहीं पता सीरियस। और अभी जब गिरफ्तार होंगे मुझे तो ये एक अच्छा वैसे बाय द वे आपके हाथ में जो है ना, इसके बारे में भी कहते हैं इस पे भी जादू होता है। काफी नहीं, आई नो, ये मेरे ख्याल में वो किसी कंपनी की मेरे ख्याल में है ये। इसमें कोई जादू वादू वाला चक्कर तो नहीं वैसे? जादू तो आपको पता है, जादू नॉर्मल कप है वाला नॉर्मल कप है नॉर्मल कप अच्छा। मरियम औरंगजेब को जवाब देते हुए एक सोशल मीडिया सार्फ ने लिखा, एक गैर महरम औरत का इमरान खान के कमरे में जाना और ये देखना कि वो कहाँ है, चारपाई के ऊपर या नीचे, तो ये भी गलत है। आपका ज़मान पार्क में ऐसे जाना नून लीग को नागुज़ीर गुजरेगा। मुसर्रत चीमा ने इस छोटी मरियम को जवाब देते हुए कहा, ये चाट मसाला मिक्सर वजीर इत्तलात पाकिस्तान है जो एक कौमी लीडर के बारे में घटिया और तौहीन अमेज ज़बान इस्तेमाल कर रही है। अगर शरीफ खानदान की इस खानदानी नुकरानी को इसी की जुबान में इसके खानदान, इसकी चोरी चापलूसी के किस्से याद करवाए गए तो मोहतरमा के आंसू नहीं रुकने। अपनी औकात मत भूला करो। बिलावल और मरियम सफदर के सहाफ़ी अनीक नाजी एक ऐसा शख्स जो अपनी हर बात में गिलाजत का इस्तेमाल करता है। इसकी राय में मरियम औरंगजेब अभी कम गालियां निकालती है। कम गालियां निकालने पर नून लीग को पैगाम देते हैं। कुछ दिन पहले अपने एक ट्वीट में लिखा, मरियम औरंगजेब एक एक्सीडेंट शुदा खटारा पुरानी वैगन का सिर्फ एक टायर है, जिसे बदल भी दें तो कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि ये वैगन वैसे भी ईंटों पर खड़ी है। याद रखें, मरियम सफदर, लिफाफे और इसकी कनीजें ऐसी ज़बान का इस्तेमाल अक्सर उस वक्त करती हैं जब अवाम की तवज्जो किसी मसले से हटाकर अपनी तरफ करवानी हो। मिसाल के तौर पर लोग पेट्रोल की कीमतों पर मरियम सफदर और पीडीएम हुकूमत पर तनकीद करने की बजाय अता तारड़ मरियम औरंगजेब जैसी कनीजों पर जाती बहस में लग जाएं। सोशल मीडिया पर लोग पेट्रोल और महंगाई की बजाय वही पुरानी फैमिली खिदमात वगैरह के किस्से और मरियम औरंगजेब की अजीबो गरीब तस्वीरें शेयर करते रहें। आयशा अली भुट्टा ने लिखा, जब बचपन से जवानी अम्मी और खाला को गुलाम गर्दिशों में मखसूस खिदमात पर मामूर देखते गुजरे तो फिर चारपाई को छुपाने के अलावा दिमाग में और कोई गिलाजत नहीं आती। स्क्रीन पर यह तस्वीर देखें। पीडीएम की हालत भी बिल्कुल ऐसी है। शुतुरमुर्ग की तरह रेत में सर छुपा कर सोच रही है कि शायद अवाम को कुछ पता नहीं चलेगा। हालांकि पूरी की पूरी पीडीएम नंगी नजर आ रही है। एक पटवारी तक को भी पता है इलेक्शन ना करवाकर सरेआम बदमाशी से कानून की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। इरशाद भट्टी ने ऐलान किया, एक जरूरी ऐलान सुनिए। इंतहाई खुशी और फख्र से ये ऐलान किया जाता है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर के घर की ताज़ीन और आइश पर 10 करोड़ लगेंगे। टेंडर हाजिर खिदमत है। लेकिन मेरे पाकिस्तानियों, आपने परेशान नहीं होना। एक तो ये सिर्फ 10 करोड़ है। जहां वजीर आजम 1.5 अरब की सैर कर चुके हों, वहां 10 करोड़ की क्या अहमियत है। दूसरा, जितनी चीफ इलेक्शन कमिश्नर की खिदमात हैं, इनके घर पर तो पीडीएम हुकूमत 10 अरब भी लगा दे तो भी कम है। ये तो सिर्फ 10 करोड़ है। ऐलान खत्म हुआ। इरशाद भट्टी ने अपने एक और ट्वीट में लिखा, अगर भुट्टो साहब जिंदा होते तो पीपल्स पार्टी को देखकर बहुत खुश होते कि जब शेख मुजीब जीता, जो मैंने किया वही कुछ तुम लोग इमरान खान के साथ कर रहे हो। आज अगर जनरल जिया जिंदा होते तो मुस्लिम लीग नून को देखकर खुश हो रहे होते कि मैंने भी कहा था कि आइन क्या है, जब चाहूं उठाकर फेंक दूं। तुम भी वही कुछ कर रहे हो। एहसान खावर ने ट्वीट किया, अब यही कसर रह गई है कि पीडीएम छोटी और बड़ी ईद भी एक ही रोज करवाने का मुतालबा करे और बहाना ये कि मुल्की हालात ईद मनाने के लिए साजगार नहीं
اور پھر عید کینسل کروانے کے لیے پارلیمنٹ میں بل پیش کرے۔ امیر عباس نے اپنے ایک ٹویٹ میں MQM کی حالت بیان کرتے ہوئے لکھا، یہ جو PMLN سے بھی زیادہ اگر کوئی رسوا ہوا ہے تو وہ MQM ہے۔ سالوں سے اسٹیبلشمنٹ کا کھیل کھیلتی رہی، لیکن اس بار تو کمال ہی ہو گیا، بلدیاتی حکومت سے بھی فارغ، گورنر بھی زبردستی لا کر ان پر نافذ کر دیا۔ اب مردم شماری میں بھی تاریخی ہاتھ ہو گیا۔ آخر رجیم چینج سہولت کاری سے انہیں ملا کیا؟ ایک سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ نے سکرین پر نظر آنے والی شریف فیملی کے فیملی صحافی سلمان غنی کی شریف فیملی کے ساتھ سعودی عرب کی یہ تصویر شیئر کرتے ہوئے لکھا، اللہ محترم سلمان غنی کی حاضری قبول فرمائے، دونوں ہاتھ باندھے جس طرح 3 نسلوں کے پیچھے کھڑے ہو کر مسکرا رہے ہیں، واپس آ کر ٹی وی پر سکرین پر پھیپھڑوں کا زور لگا کر ضرور بتائیں گے کہ میاں صاحب کیوں پاکستان کی ضرورت ہے۔ میاں جاوید لطیف صاحب کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف کو الیکشن لڑنے کی اجازت دو تو کل الیکشن کروا لو۔ جو آدمی پاکستان آنے کے لیے تیار نہیں ہے اس کو الیکشن لڑنے کی بات کر رہے ہیں میاں صاحب آپ، جنہوں نے بیماری کا بہانہ بنا لیا ہے اور وہ چند ہفتے کا بتا کر 4 سال سے ملک میں واپس نہیں آ رہے۔ اب یہ 7 والا ملک ہے سعودی عرب، یہاں پہ آئے ہوئے ہیں اور پاکستان واپس آنے کا نام نہیں لے رہے۔ جو پاکستان نہیں آنا چاہتا آپ کہہ رہے ہیں اس کو الیکشن لڑنے کی اجازت دو، تو الیکشن کیسے جیتیں گے میاں صاحب؟ یعنی کون سا کارڈ اب استعمال کریں گے؟ میری ذاتی رائے یہ ہے کہ انگلینڈ سے روانہ کرتے ہوئے نواز شریف صاحب کو وہاں کے ڈاکٹرز نے کوئی آدھا کلو کا، کوئی 1 پیکٹ کا پلیٹلیٹس کے 2-3 پیکٹس بنا کے دیے ہوں گے اور اوپر لکھا ہوگا کہ جناب علی آپ نے دوران سفر نیم گرم پانی کے ساتھ اتنا کھانا۔ ایوییشن والوں نے میرا خیال شاید اضافی ہدایت یہ کی ہو نا، جہاز کی جو چونچ ہے وہ پاکستان کی طرف نہ ہو، ورنہ میاں صاحب کے پلیٹلیٹس فوراً گر جائیں گے، پھر ساڈا ذمہ ہوش پوش جائے، پھر ساڈا پاکستان نہ جہاز دا منہ ہون دینا بلکہ چونج بھی نہ ہون دینا ذرا۔ سرکاری عمرے پر زرتاز گل وزیر نے لکھا، عمرہ نواز شریف نے کیا اور درجات پیٹرول کے بلند ہو رہے ہیں۔ عثمان سید بصرہ نے رضا ربانی کا ایک کلپ شیئر کیا۔ It is only 4 rupees. It is only 2 rupees. It is only 5 rupees. کیونکہ انہوں نے کبھی ان غریبوں کا، ان محنت کشوں کا حال نہیں دیکھا جناب چیئرمین۔ یہ پاکستان کی تاریخ کے اندر 1947 سے لے کے 2021 کے اندر these are the highest rates of petrol that this country has ever witnessed۔ عثمان سید بصرہ نے لکھا، مرحوم اسمبلی میں پیٹرول کی قیمت 3 روپے بڑھنے پر رویا کرتے تھے، آن جہانی غریبوں کے غم میں، ایوان بالا کی راہداریوں میں بین ڈالتے تھے، کبھی کبھی تو پونی کھول کر وجدان کی کیفیت میں I-9 کی دھمال ڈالا کرتے تھے۔ مرحوم رجیم چینج کے حادثہ میں اللہ کو پیارے ہو گئے۔ خلیل الرحمان قمر نے کہا، پیٹرول تک تو ہماری غیرت مر چکی، اب وہ 10 روپے بڑھا دیں یا 35، ہماری غیرت کو جنبش نہیں ہوتی تو دیکھتے جائیے وہ ہمیں وہاں ماریں گے جہاں پانی نہیں ملتا۔ دوسری طرف جن لوگوں کے بے نامی اربوں کے اکاؤنٹ NRO سے نہ صرف بحال ہو چکے ہیں بلکہ آج کل کرپشن بھی بلا خوف کر رہے ہیں، جو اسی کرپشن سے صدقے کے بکروں کے ساتھ ساتھ ممبر اسمبلی بھی خریدتے ہیں، ان سب NRO لینے والوں نے NRO سے حلال ہونے والے پیسے سے کشمیر میں بھی سرے عام ضمیر خریدنے کا آغاز کر دیا ہے۔ یاد رکھیں، کشمیر میں فلور کراسنگ کے خلاف کوئی قانون موجود نہیں، جیسا کہ قومی اسمبلی یا پاکستان کے دیگر صوبوں میں ہے۔ سکرین پر دیکھیں، یہ جاوید بٹ نامی PTI کا MLA ہے جس کی دھلائی PTI کارکنوں نے وفاداری تبدیل کرنے پر کی۔ اس پر فیاض شاہ نے ٹویٹ کیا، کچھ لوگوں کو عزت کبھی راس نہیں آتی۔ جاوید بٹ رکشا ڈرائیور تھا، اسے PTI نے ٹکٹ دیا، کارکنوں نے اس کے لیے دن رات کمپین کی اور یہ جیت کر MLA منتخب ہوا۔ اس کم ظرف نے اپنا ضمیر 5 کروڑ میں بیچ دیا۔ کارکنوں نے غصے میں اس کا جو حشر کیا ہے، میں اس کی حمایت نہیں کرتا، لیکن ایسے لوگوں کی وجہ سے نچلے طبقے کے اچھے لوگ بدنام ہوتے ہیں اور انہیں ٹکٹ نہیں ملتا۔ دوستو، پاک ٹیوب 24 کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ شکریہ۔